बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को वो मौका अता किया है कि पाकिस्तान आलम का मरकज़ बन चुका है और अल्लाह के वलियों की जानिब से जो प्रेडिक्शंस की गई थी वो आज हर्फ ब हर्फ सच साबित हो रही हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में खुफिया दौरे पर ईरान से कौन आया? ईरान का पाकिस्तान से हंगामी राबिता, वज़राए ख़ारजा का टेलीफोनिक राबिता हुआ है। सुप्रीम लीडर की जानिब से जो बड़ा ऐलान किया गया है वो आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अमरीकी जो नायब सदर हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं और इस वक्त ईरान ने जो ईरान के खिलाफ अमेरिका का साथ ना देने वाले ममालिक और फ़लस्तीन का साथ देने वाले ममालिक के लिए बड़ा ऐलान कर दिया है, बड़ी खुशखबरी सुना दी है। ये भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान मरकजी किरदार अदा कर रहा है इस वक्त पूरी दुनिया के सबसे बड़े कन्फ्लिक्ट का, जो कि तीसरी आलमी जंग का नुक्ता आगाज किसी वक्त भी साबित हो सकता है। ऐसे में नाज़रीन, सूफी बरकत अली अलमरूफ बाबा जी सरकार जो समुद्री वाले, उनका एक वीडियो क्लिप बड़ा वायरल है और हमने पहले भी, बहुत पुराना ये वीडियो क्लिप है और हम पहले भी मुतअद्दिद मरतबा जिक्र कर चुके हैं इसका कि अल्लाह के वलियों ने बहुत पहले यानी पाकिस्तान बनने से भी पहले बड़ी बड़ी प्रेडिक्शंस की हुई हैं पाकिस्तान के बारे में कि यहाँ पे एक जो है वो इस्लामी मुल्क बनेगा जो इस्लाम के नाम पे होगा। और ये इमाम बारी सरकार जो है उनके हवाले से है कि इशफाक अहमद ने एक किताब थी जो कि बहुत पुरानी किताब थी, हाथ से लिखी हुई, उसके हवाले से उन्होंने कहा था जी कि हॉलैंड की लाइब्रेरी के अंदर वो मुझे मिली थी और जिसमें जो इमाम बारी सरकार जो हैं उनके बारे में था कि उन्होंने कहा था कि अपने जो मुरीदान उन्हें कहते हैं कि यहाँ पे जब पहाड़ों पे मौजूद थे तो उन्होंने कहा था कि यहाँ पे एक इस्लाम के नाम से शहर आबाद होगा और वो आपने देखा इस्लामाबाद बना वहाँ पे। और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये वो मरकज होगा कि जहाँ से दुनिया के फैसले हुआ करेंगे। और इसके बाद सूफी बरकत अली उन्होंने एक प्रेडिक्शन की, उन्होंने कहा कि एक वक्त आएगा कि जब पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया के फैसले हुआ करेंगे। और आज नाज़रीन आप देखें कि पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह बावजूद नामसाइद हालात के हम कर्जदार हैं, हम मुआशी तौर पे उलझे हुए हैं, हमें बहुत सारे मसाइल का सामना है, लेकिन इसके बावजूद एक बड़ा सुनहरी मौका पाकिस्तान के हाथ आता है कि तीसरी आलमी जंग होने को है और माहौल बना हुआ है। तो ऐसे में कुर्रा पाकिस्तान के नाम निकला है कि पाकिस्तान जो है उसकी गारंटी पे ईरान जो है वो अमेरिका के साथ जंग बंदी के लिए तैयार हुआ है और उसने कहा है कि जंग बंदी अगर होगी तो शराइत भी उन्होंने अपनी बता दी। तो अब जो है वो नाज़रीन खबरें ये आ रही हैं कि कुछ राबिते हो रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा का राब्ता जो अब्बास अराग़ची हैं ईरान के वज़ीर ख़ारजा, उनके साथ हुआ है और उन्होंने कहा कि जो ईरान की सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनेई, उन्होंने कहा है कि जो दोस्त ममालिक कोशिश कर रहे हैं और उनको बताएं कि हम जो हमारा उसूली मौक़िफ़ है उससे तो हम पीछे नहीं हटेंगे, लेकिन अगर पाकिस्तान के अंदर जंग बंदी और जामे मुज़ाकरात होते हैं तो ईरान जो है उसको उन्होंने ग्रीन सिग्नल दिया पाकिस्तान के अंदर। और इसके बाद दूसरी तरफ जो खबर आ रही है वो है मोहम्मद बाकिर कालिबाफ, जो कि इनके स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, अहम तरीन शख्सियत हैं, उनको इन मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा करने के लिए जिम्मेदारी सौंपी गई है और पाकिस्तान का उन्होंने खुफिया दौरा भी किया है। ये किसी को मालूम नहीं, लेकिन बताया जा रहा है कि ये खुफिया दौरा पाकिस्तान का हुआ है और ऑफिशियली इसका ऐलान नहीं किया गया। तो नाज़रीन, ये जो दौरे हो रहे हैं, ये जो रवाबित हो रहे हैं, ये इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि अब इंशाल्लाह ये जो पाकिस्तान के सर सेहरा जो है ये सजने जा रहा है कि पाकिस्तान इस बड़े कन्फ्लिक्ट का जो है वो ख़त्म करवाने में अहम किरदार अदा करेगा। दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त खबर ये आ रही है कि अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस जो हैं वो इसको अमेरिका की तरफ से लीड करेंगे, बातचीत करेंगे और उसमें नाज़रीन चूँकि जो जेडी वैंस हैं वो इस जंग के भी खिलाफ हैं और शायद इसीलिए उसे ये रोल अदा करने के लिए अमरीकी सदर की जानिब से दिया गया। और हैरान कुन तौर पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि बातचीत
کے ذریعے جو 15 پوائنٹس ہیں ان پہ ہم بات چیت تقریباً ہم اگری ہو چکے ہیں، تو یہ بہت غیر معمولی ہے۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ صورتحال یہ ہے کہ امریکی صدر کے بارے میں خیر کوئی پریڈکشن کی نہیں جا سکتی کہ وہ کسی وقت کیا فیصلہ کر لیں۔ بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں جی کہ چونکہ مارکیٹ جو ہے وہ بہت بری طرح سے اسٹاک ایکسچینج وہ اڑی ہوئی ہے امریکہ کی، اور اس وجہ سے وہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو تھوڑا سٹیبل کرنے کے لیے اس طرح کے بیانات دیے جائیں، اور 5 دن تک جنگ بندی جو ہے اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں جو ماحول مشرق وسطیٰ کے اندر بن چکا ہے، امریکہ وہاں پہ بری طرح سے پھنس چکا ہے، اور اگر وہ نہیں جاتا وہاں سے تو یہ جو عرب ممالک ہیں یہ اسے نکال دیں گے، کیونکہ عرب ممالک نے جو ٹریلینز آف ڈالر کے ان کے ساتھ معاہدے کیے ہوئے تھے دفاع کے حوالے سے، وہ سارے کے سارے معاہدے ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ امریکہ کو مشرق وسطیٰ کے اندر اپنے فوجی اڈے ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسٹریٹ آف ہورمز ایک ایسا پھڈا بنا ہوا ہے کہ جس نے امریکہ کو بالکل سارا کچا چھٹا کھول کے رکھ دیا ہے۔ اور تو ناظرین اب وہاں سے امریکہ بالکل ایک بھی اپنا تیل بردار بحری جہاز نہیں نکال سکتا۔ ان کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے جو ہیں وہ دیکھیں جن حالات میں پہنچ چکے، یونان میں مرمت کے لیے گیا، انہوں نے 2 سال کا ٹائم دے دیا۔ تو یہ چیزیں چھوٹی نہیں ہیں، یہ بہت بڑی چیزیں ہیں جو کہ امریکہ کو فیصلے کرنے پہ مجبور کر رہی ہیں کہ فیصلہ جو ہے وہ اس طرح سے کیا جائے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے میں ایک امریکن تجزیہ نگار تھا، اس کی جانب سے ایک تجزیہ پیش کیا جا رہا تھا اس جنگ سے پہلے۔ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان جیسا اتحادی امریکہ کے پاس موجود ہے جس کے ایران کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، تو بات چیت کے ذریعے کچھ معاملہ جو ہے وہ ان کا بڑی اچھے طریقے سے حل ہو سکتا ہے، امریکہ جنگ میں نہ جائے۔ لیکن تب امریکہ شاید اپنے وہ طاقت کے نشے میں جب یہاں پہ آ گیا تو اب اسے پاکستان کی ضرورت اور قدر محسوس ہوئی ہے، اور ایران پہلے ہی پاکستان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ تو دوسری طرف ناظرین ایران نے اپنے جو ممالک ہیں جنہوں نے ان کی فیور کی ہے، ان کے دوست ممالک تو نہ صحیح، لیکن انہوں نے ایران کے خلاف امریکی اتحاد کا حصہ بننے سے انکار کیا ہے۔ ان ممالک کو اور جنہوں نے اسرائیل کے خلاف غزہ کی حمایت کی تھی ان ممالک کے لیے ایک بڑی آفر لگا دی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ وہ تمام ممالک جنہوں نے ہمارے موقف کی حمایت کی ہے اور امریکہ کے ساتھ جنگ میں حصہ لینے سے انکار کیا ہے، ان ملکوں کے لیے اور فلسطین کی حمایت کرنے والے ملکوں کے لیے ہم اسٹریٹ آف ہورمز کھول رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ان کو ہم ریلیف دیں گے کہ وہ آئیں اور بغیر ٹیکس کے وہ اپنے جہازوں کو یہاں سے لے کے جا سکتے ہیں، لیکن امریکہ اور اس کے اتحادی یہاں سے نہیں گزر سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین یہ آپ دیکھیں کہ جن ممالک کو کہا جا رہا تھا کہ آؤ اور آ کے کھلواؤ، تو ان ممالک نے کہا جی ہم کیوں ایران کے خلاف آئیں۔ اب ان ملکوں کی بغیر جنگ کی سنی گئی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے، ایران کہہ رہے جی کہ ہم ان کے لیے یہ اسٹریٹ آف ہورمز کھولنے کے لیے تیار ہیں کہ وہ آئیں اور اپنا جہاز یہاں سے نکال لیں۔ تو یہ بہت غیر معمولی اس وقت ناظرین صورتحال بن چکی ہے کہ ایران کا مکمل طور پہ اسٹریٹ آف ہورمز کے اوپر کنٹرول ہے، اور وہ تمام ممالک جو اس وقت امریکہ کے اتحادی بنے ہوئے تھے وہ اب بری طرح سے ایکسپوز بھی ہو چکے ہیں، اور آنے والے دنوں کے لیے ان کے لیے مزید مشکلات جو ہیں وہ بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، خاص طور پہ ایران کے خلاف جنگ میں۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔